नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हैप्पी लाइफ चैनल के मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख और सुन रहे हैं हमारा हैप्पी लाइफ चैनल और मैं हूँ आपका मेज़बान मौलाना मुफ्ती सैयद उबैदुल्लाह शाह। प्यारे सामीन व नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह के फ़ज़ल व करम से खैरियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम मुश्किलात को, बीमारियों को, तकलीफ़ों को, उलझनों को, मुख्तलिफ़ वक्तों में लोग मुख्तलिफ़ तकलीफ़ें लिखते रहते हैं, परेशानी लिखते रहते हैं, दुआओं की दरख्वास्त करते रहते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम उलझनों को, बीमारियों को, तकलीफ़ों को अपने फ़ज़ल व करम से दूर फरमा कर आपके रिज़्क़ के हलाल, कारोबार, मुलाज़मत, जॉब में खूब बरकत अता फ़रमाए। प्यारे सामीन और नाज़रीन, सबसे पहले मैं एक बात आप तमाम सामीन और नाज़रीन और व्यू से अर्ज़ कर दूँ। अगर आप लोगों ने अपने किसी भी प्यारे के लिए अपने लिए दवा की दरख्वास्त करनी हो तो प्यारे सामीन और नाज़रीन, हमारी वीडियोज़ के कमेंट सेक्शन में अपना नाम या जिसके लिए दुआ करनी हो उसका नाम लिख कर ये ज़रूर तहरीर किया करें कि इसके लिए सेहत की दुआ करें या मुश्किलात हैं या परेशानी की दुआ करें। अल्लाह तबारक व तआला का हम सब पर इहसान अज़ीम है कि अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम इंसानों की हिदायत के लिए, दुनिया और आखिरत में कामयाबी के लिए कुरान मजीद को नाज़िल फरमाया। प्यारे सामीन व नाज़रीन, कुरान मजीद दुनिया और आखिरत में हमारी कामयाबी का ज़रिया है, सबब है। कुरान मजीद से हम अगर अपना ताल्लुक़ बना लें, दिल लगा लें, इसकी दिन रात हम तिलावत करें, तिलावत का मामूल बना लें, इसकी सुबह और शाम जो पढ़ने वाली दुआएं हैं, सूरतें हैं, उसका मामूल बना लें और नमाज की पाबंदी करें और रिज़्क़ के हलाल खाने, कमाने, ओढ़ने का अहतमाम करें, हमें किसी भी किस्म की कोई वजीफ़े की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। हमें वजीफ़ों के चक्रों में, ज़िक्र के चक्रों में पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं होगी। नमाज की पाबंदी, तिलावत की पाबंदी, रिज़्क़ के हलाल, इसका अहतमाम, तो किसी भी किस्म की हमें परेशानी की ज़रूरत नहीं होगी। आज जो कुरान मजीद की आयत और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक दुआ जो कुरान मजीद में तमाम इंसानों के लिए इरशाद फरमाई, तलकीन फरमाई, वो मैं आपके सामने ज़िक्र कर देता हूँ। ये एक इतनी अज़ीम दुआ है, इतनी अज़ीम आयत है कि तमाम बुज़ुर्गान दीन का ये मामूल रहा है। जितने भी बुज़ुर्गान दीन गुज़रे हैं उन पर जब भी कोई मुश्किल आती थी, जब कोई परेशानी आती थी, ऐसे ही मैं अपने आबा व अजदाद को देखता हूँ। मेरे घर में मेरे वालिदैन, मेरे जो बड़े बहनें हैं, मेरे वालिदैन थे, मेरे अज़ीज़ व अक़रबा थे, रिश्तेदार हैं, उनका भी मामूल में बचपन से यही देखते आ रहा हूँ कि जब भी कोई मुश्किल आती थी, कोई परेशानी आती है तो वो इस कुरान मजीद की आयत को 1.25 लाख मरतबा पढ़ते हैं। चाहे 1-2 बंदे पढ़ लें, 10-20 बंदे पढ़ लें, बहुत सारे पढ़ लें, घर की ख़वातीन पढ़ लें, सब छोटे बड़े बच्चे बैठाकर जो पढ़ सकते हैं पढ़ें, तो 1.25 लाख मरतबा इस आयत का विर्द किया जाए, इस आयत को पढ़ा जाए, इस दुआ को पढ़ा जाए, तो ये मेरी ज़िंदगी का भी तजर्बा है और हर बुज़ुर्ग ने, अल्लाह वाले ने लिखा है कि अल्लाह तबारक व तआला उस कर्ब से, उस परेशानी से, उस मुसीबत से निजात अता फ़रमाएंगे। आप किसी भी परेशानी में मुब्तला हैं या आपके ऊपर कोई परेशानी आ पड़ी है या परेशानी का ख़तरा है, आपके ऊपर कोई बीमारी है, कोई बीमार है, या आपने कुछ दिनों के बाद ऑपरेशन करवाना है या किसी का ऑपरेशन हो गया है, सेहत नहीं मिल रही, किसी भी किस्म की परेशानी हो, चाहे बीमारी हो, माली हो या कोई और परेशानी हो, तो 1.25 लाख मरतबा याद रखें, 1,25,000 मरतबा इस आयत को पढ़ना है। और ये आप घर के तमाम अफराद भी पढ़ सकते हैं, अकेले भी पढ़ सकते हैं, 2 अफराद भी पढ़ सकते हैं, मियाँ बीवी भी पढ़ सकते हैं, औलाद के लिए पढ़ सकते हैं। आप यकीन करें, एक मरतबा पहले मेरा ऑपरेशन हुआ, फिर ओपन हार्ट सर्जरी मेरी हुई। मैंने ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह की जो मेरी वीडियो है उसमें तफसीली अपना मैंने वाक़या तज़किरा किया है कि मुझ पर यानी कितनी तकलीफ़ गुज़री। मेरी ओपन हार्ट सर्जरी हुई थी और उसके लिए मुझे 3 से 7 लाख रुपए की ज़रूरत थी। अचानक एक दिन में ज़रूरत, मेरी एक दिन में मुझे तकलीफ़ हुई और एक दिन में 3 से 7 लाख की ज़रूरत पड़ गई। लेकिन
دو عمل میں نے کیے تھے، ایک لا حول ولا قوت الا باللہ، اور دوسرا میرے والدین نے، میری بہن بھائیوں نے اور میرے رشتہ داروں نے، میرے چاہنے والوں نے آیت کریمہ کے 3 سے 4 ختم پڑھے تھے، 1.25 لاکھ کے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا فضل کیا، اتنا عظیم فضل کیا کہ میری اوپن ہارٹ سرجری بھی ہوگی، میرا آپریشن بھی کامیاب ہو گیا، میں آپ کے سامنے ہوں، اور میرے جو پیسوں کا بندوبست تھا بس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا مائنڈ اور ان کا ذہن ہی چینج کر دیا۔ اس نے کہا کہ آپ کو کسی بھی قسم کی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، ہم بس خود بندوبست کر لیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے پیچھے جو ہے نا لا حول ولا قوت الا باللہ جو عمل کرتا رہا میں خود، اور آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس کا ہم نے 3-4 ختم پڑھے تھے، 1.25 لاکھ کے میرے گھر والوں نے پڑھے تھے اور مختلف لوگوں نے میرے لیے پڑھے تھے۔ تو آپ پر کسی بھی قسم کی پریشانی، آپ دیکھیں حضرت یونس علیہ السلام پر جب یہ مشکل آئی تھی، مشکل میں مبتلا ہوئے تھے، مچھلی کے پیٹ میں تھے، ایک مچھلی کا پیٹ، ایک سمندر کی تہ، زندگی اور موت کی کشمکش میں تھے۔ اس وقت کتنا مشکل، آپ ذرا سوچیں، تصور کریں ان کے اوپر کتنے مشکل حالات تھے، کتنا مشکل وقت تھا کہ ایک قسم کے پانی میں، مچھلی کے پیٹ میں، اندھیروں کے اندھیروں میں، اس وقت انہوں نے اس دعا کو بڑا اس کے اہتمام کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دل میں یہ دعا ڈال دی۔ جب حضرت یونس علیہ السلام نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کو کثرت سے پڑھنا شروع کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے فیصلہ آیا، اور 2 چیزیں، 2 انعام ان کو ملے۔ فاستجبنا لہ، اے میرے یونس، اے میرے پیارے یونس، آپ نے جس دعا کی درخواست کی ہے، جس پریشانی سے نجات کی درخواست کی ہے، ہم نے اسے قبول کر لیا۔ فاستجبنا لہ، ہم نے اسے قبول کر لیا۔ اور دوسرے انعام ونجیناہ من الغم، آپ جس غم اور کرب میں مبتلا ہیں اے میرے پیارے یونس، ہم آپ کو اس سے نجات دیں گے، نجات عطا فرمائیں گے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، یعنی یونس علیہ السلام کی طرح کوئی بھی شخص یعنی کسی بھی قسم کی مشکل ہو، چاہے مالی ہو، بیماری ہو، پریشانی ہو، تکلیف ہو، اولاد کی طرف سے ہو، شادی کے مسائل ہوں، بیاہ کے مسائل ہوں، قرض کے مسائل ہوں، مقدمات ہوں، دوسرے لین دین ہوں، آپ کسی بھی قسم کے غم اور پریشانی میں مبتلا ہوں، آپ نے 1.25 لاکھ مرتبہ آیت کریمہ کا ختم پڑھنا ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین وکذالک ننجی المؤمنین۔ ہم ایسے ہی ایمان والوں کو بھی نجات عطا فرمائیں گے اس آیت اور اس دعا کی برکت سے۔ تو پیارے سامعین و ناظرین، میرا کلام، میری ویڈیو لمبی ہوگی، بہت سارے لوگ گلے شکوے کر دیتے ہیں، لمبی ہو جاتا ہے آپ کا کلام، آپ کا بیان، آپ کی تقریر، آپ کا وظیفہ۔ تو پیارے سامعین و ناظرین، جب تک میں کھل کر بات نہ کروں، کھل کر نہ سمجھاؤں، مجھے خود تسلی نہیں ہوتی۔ تو 1.25 لاکھ مرتبہ پڑھنا ہے، ایک آدمی پڑھ سکتے ہیں، میاں بیوی پڑھ سکتے ہیں، گھر کے تمام افراد پڑھ سکتے ہیں، مختلف خواتین کو، لوگوں کو جمع کر کے آپ نے 1.25 لاکھ مرتبہ پڑھیں، اور اس کے بعد دعا بھی کریں اور اس کو کسی پانی پر، چینی پر پھونک کر اس کو استعمال بھی کریں۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو ہر غم، کرب، پریشانی اور دکھ سے نجات عطا فرمائیں گے۔ پیارے سامعین و ناظرین، ہمارا آج کا یہ موضوع تھا جو مکمل ہوا۔ اگر آپ نے ہمارا یہ چینل ہیپی لائف سبسکرائب نہیں کیا تو برائے کرم ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ہمارے اس ویڈیو پیغام کو خدمت خلق اور صدقہ جاری کی نیت سے آگے شیئر کریں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔